अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शजर नियाज़ी। सुन राउंड अप में आपको खुशामदीद। नाजरीन, मुजवज़ा 26वीं आईनी तरमीम के मामले पर सियासी जमातों के कायदीन के दरमियान मुलाकातों का सिलसिला जारी है। आज मियां नवाज शरीफ की जानिब से सदर आसिफ अली जरदारी, बिलावल भुट्टो और मौलाना फजल रहमान को लाहौर में इशाइये पर मदऊ किया गया है। आज की इस मुलाकात में 26वीं आईनी तरमीम के हवाले से सियासी जमातों के दरमियान इत्तफाक राय और मुश्तरका हिकमत अमली पर गौर किया जाएगा। गुज़श्ता रोज कराची में मौलाना फजल रहमान ने बिलावल भुट्टो से मुलाकात की थी। इस मुलाकात के बाद मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए मौलाना फजल रहमान ने कहा कि दोनों जमातों का आईनी तरमीम के मुसवदे पर इत्तफाक हो गया है और इस इत्तफाक राय तक पहुंचने में बिलावल भुट्टो का अहम किरदार है। हम चाहेंगे कि नवाज शरीफ का भी इत्तफाक राय हासिल किया जाए और कोशिश होगी कि बिल में ऐसा इत्तफाक राय पैदा हो कि उससे मुत्तफिका आईनी तरमीम समझा जाए। मौलाना फजल रहमान के मुताबिक जो मुसवदा मुस्तरद किया था वो आज भी नाकाबिले कबूल है। उनको हमारी सोच का अंदाजा था। तमाम जमातों से तवक्को है कि आइन को मुकद्दम रखा जाएगा। आइन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए सबको मिलकर काम करना होगा। नून लीग से तवक्को करेंगे कि हमने आइन को मजबूत रखना है और सियासी निज़ाम पर एतमाद पैदा करना है। मौलाना फजल रहमान ने यह भी कहा कि आज हमें संजीदगी के साथ सोचना होगा। अगर मुल्क, आइन और पार्लियामेंट है तो इसके लिए हमने आवाज़ बुलंद करनी है। मैं समझता हूँ जिन तजावीज़ पर हम बात कर रहे हैं वो उनसे मुख्फी नहीं। हमने अपनी तजावीज़ का खाका उनसे शेयर किया था। जबकि प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान बिलावल भुट्टो ने कहा कि पीपल्स पार्टी और JUI में आज जो इत्तफाक राय हुआ है, कोशिश होगी कि इस इत्तफाक राय में नून लीग भी शामिल हो जाए। हम सब का मकसद और फोकस किसी मखसूस शख्स के लिए नहीं और ना टाइमिंग का है। हमने आवाम के मसाइल का हल निकालना है। हमारा मकसद आइन साजी गैर मुतनाज़ तरीके से करना है। उम्मीद करता हूँ तमाम सियासी जमातें अपनी सियासत के लिए नहीं, मुल्क के मफाद के लिए इत्तफाक राय करेंगी। अब एक तरफ मौलाना फजल रहमान और हुकूमत के दरमियान 26वीं आईनी तरमीम के मामले पर इत्तफाक राय होता हुआ दिखाई दे रहा है, तो दूसरी जानिब PTI ने खसूसी पार्लिमानी कमेटी के इजलास में शिरकत से इनकार कर दिया है। जबकि 26वीं आईनी तरमीम के लिए वफाकी काबीना, कौमी असम्बली और सेनेट के इजलास 17 अक्टूबर को तलब किए गए हैं। अब सवाल यह है कि मौलाना फजल रहमान के बाद क्या PTI भी आईनी तरमीम के मामले में हुकूमत को सपोर्ट करेगी? सवाल यह है कि क्या PTI की हमायत के बगैर हुकूमत आईनी तरमीम के लिए अददी अक्सरियत हासिल कर सकती है? सवाल तो ये भी हम है कि क्या 26वीं आईनी तरमीम अदालती असलाहत लाने में कामयाब होगी? इस सब पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन की है PTI के सीनियर रहनुमा शुएब शाहीन। सर, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। सर, 26वीं आईनी तरमीम के मामले पर जमीयत उलमा इस्लाम और पीपल्स पार्टी के दरमियान कानूनी मुसवदे पर इत्तफाक राय तो हो गया है। तवील अरसे से PTI की मौलाना फजल रहमान से मुलाकातों का सिलसिला भी जारी था। दोनों हुकूमत की आईनी तरमीम की मुखालफत भी कर रहे थे, मगर अब इस इशू पर मौलाना साहब पीपल्स पार्टी के साथ हैं। क्या PTI भी मौलाना फजल रहमान की क़यादत में मुजवज़ा आईनी तरमीम को सपोर्ट करेगी? देखिए, इस वक्त तक तो दो चीजें बड़ी अहम हैं जो इम्पोर्टेंट हैं बाकी चीजों के अलावा। ये है कि क्या आईनी अदालत बननी है या आईनी बेंच बनना है। मौलाना साहब तो अपनी बात पे स्टिक हैं कि आईनी अदालत नहीं बननी चाहिए और आईनी बेंच बनना चाहिए। आईनी बेंच के हवाले से हमारी प्रपोजल पॉजिटिव हो सकती है, लेकिन आईनी अदालत की किसी सूरत हम हेल्प सपोर्ट नहीं करेंगे। और आईनी अदालत बनाने का मकसद डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज के बराबर लाना है सुप्रीम कोर्ट को, और सुप्रीम कोर्ट को सबॉर्डिनेट कोर्ट बना देना है। ये निज़ाम इंसाफ पे हमला है। ये किसी सूरत काबिल कबूल नहीं है और हम इंशाअल्लाह ताला, ये कल भी नाकाम और नामुराद ठहरे थे, इंशाअल्लाह अब भी नाकाम और नामुराद ठहरेंगे और ये कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट बनाने के काबिल नहीं रहेंगे। और देखें ना, फिर 25 मई से पहले क्या इमरजेंसी है। कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स जो होती हैं, जैसे आपने देखा 18th अमेंडमेंट हुई, उसमें 9 से 10 महीने लगे। आज ये करना चाह रहे हैं कि 2 दिन के अंदर अंदर, ये 10 दिन भी देने को तैयार नहीं है। बेईमानी इनकी ये है कि ये हर हाल में काजी फाइसा को आईनी अदालत बना के उस पर मुसल्लत करना चाहते हैं, जो कि किसी सूरत हमें काबिल कबूल नहीं है। और दूसरी सूरत, ये कैंगरू कोर्ट बनाना चाहते हैं ताकि इलेक्शन फ्रॉड भी इनका छुप जाए, लोगों के बुनियादी इंसानी हकूक भी मुअत्तल रहे, और जब भी कोई किसी कोर्ट में जाए तो इनके पास अपनी कैंगरू कोर्ट्स बैठे हों और उनके जरिए इंसाफ के निज़ाम के रास्ते में रुकावट पैदा करके जुडिशल स्टैंप लगवा लें। ये इनका पर्पस है और ये हम किसी सूरत कामयाब नहीं होने देंगे इंशाल्लाह।
تو شعیب صاحب آپ کو کیا لگتا ہے کہ پھر کن پوائنٹس پہ اتفاق ہوا ہوگا؟ کیونکہ جس طرح سے آپ کہہ رہے ہیں کہ مولانا صاحب بھی ڈٹے ہوئے تھے، وہ کہہ رہے تھے کہ آئینی عدالتوں کی ضرورت نہیں ہے، اسپیشل بینچ بنا دیں، جبکہ آپ دوسری طرف دیکھیں بلاول بھٹو صاحب کا بھی بڑا ہی کلیئر کیٹیگوریکلی ایک موقف ہے، انہوں نے کہا ہے کہ ہم آئینی عدالتیں ہر صورت میں بنائیں گے اور ہم کالے کوٹس کی اس میں بہکاوے میں اور ان کی دھمکیوں میں نہیں آئیں گے۔ پھر آپ کو کیا لگتا ہے پھر کن پوائنٹس پہ اتفاق ہوا ہوگا؟ کون پیچھے ہٹا ہوگا ان میں اس سے؟ کو بلاول صاحب کو یہ ذہن میں نشین ہونا چاہیے کہ تو یہ تو وصیت کے ذریعے مسلط کیے گئے ہیں پارٹی کے اوپر، اور پارٹی کا بیڑا غرق کر دیا ہے ان کا۔ خیر ان کے پارٹی کا انتظام ایشو ہم نہیں بات کرتے۔ آئین بنایا تمام پولیٹیکل پارٹیز کی کنسنٹ ہے 73 کا، 18th امینڈمنٹ ود کنسنٹ آف آل دی پارٹیز آئی۔ ان کو آج یہ کٹ پتلی بن کے جس طریقے سے آئینی عدالت کا بنانے کے چکر میں پھر رہے ہیں، یہ اصل میں اسٹیبلشمنٹ سے خیرات میں کچھ اقتدار کا حصہ بٹورنا چاہتے ہیں۔ دیٹ از دی اونلی کانسنٹریشن، اور ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، نہ اخلاقی طور پر ان کے پاس جواز ہے، نہ قانونی طور پر جواز ہے، نہ آئینی جواز ہے۔ صورتحال یہ ہے کہ یہ کٹ پتلی ہیں، ہارے ہوئے لوگ ہیں، فارم 47 کی پیداوار ہے، یہ انلیجیٹمیٹ اسمبلی ہے، ان کے پاس اختیار ہی نہیں ہے آئینی ترمیم کا۔ پھر یہ کون سی آئینی ترمیم ہوتی ہے کہ لوگ کے گھروں میں چھاپے ماریں، ان کو اٹھائیں، ان کے گھر والوں کو اٹھائیں، ان کی بیویوں کو ہراس کریں، ان کی بیٹیوں کو اٹھایا جائے، ان پہ تشدد کیا جائے، ان کے نوکروں کو مارا جائے۔ یہ سب آپ نے دیکھا ہے۔ چودھری اعجاز حاجی امتیاز جو ہمارے ایم این اے، ان کے بھائی کے گھر میں جس طرح F7 اسلام آباد میں چھاپا مارا، جس طرح شفقت اوان ہمارے ایم این اے کے گھر پہ چھاپا مارا، اور جو کچھ یہ کر رہے ہیں ہمارا داؤد، یہ کون سی آئینی ترمیم کرنے جا رہے ہیں؟ یہ تو سوائے دیکھیں زبردستی کا تو نکاح نہیں ہوتا، زبردستی کا تو طلاق نہیں ہوتی، یہ زبردستی کی آئینی ترمیم کر کے کیا حاصل کرنا چاہ رہے ہیں؟ ان کے پاس تو مولانا صاحب کا ووٹ شامل بھی کر لیں ایون دین ان کے پاس بندوں کی تعداد پوری نہیں ہے۔ یہ بدماشی، ڈھونگ۔ شعیب صاحب، آج 26ویں آئینی ترمیم کے معاملے پر پی ٹی آئی نے خصوصی پارلیمانی کمیٹی کے اجلاس میں شرکت سے انکار کر دیا ہے۔ اس انکار کی وجوہات کیا ہیں؟ کیوں پی ٹی آئی، پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نون اور جمعیت علماء اسلام کی طرح کوئی متبادل آئینی ترمیم کا مسودہ سامنے نہیں لاتی جس میں عدالتی اصلاحات کا ایجنڈا بھی ہو؟ نہیں، اس وقت تک تو کوئی پاسبلٹی نہیں ہے۔ جب تک پی ٹی آئی کا ووٹ نہ لیں، یا کوئی توڑے نہ، کوئی بےمانی نہ کریں، یا لوٹا کریسی نہ کریں، یا اغوا نہ کریں، اس وقت تک تو یہ نہیں کر سکتے۔ ایون مولانا صاحب کے ووٹ بھی ان کو مل جائیں۔ بٹ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بےمانی پہ مبنی یہ ساری کینگرو کورٹس بنانا چاہ رہے ہیں تاکہ ان کا الیکشن فراڈ نہ کھل سکے، تاکہ ان کے منی لانڈرنگ کے جو مقدمات ہیں وہ سامنے نہ آ سکیں، اور ان کی بدماشی اور بےمانی اور یہ سارا نظام، کرپٹ نظام اسی طرح چلتا رہے، اور لوگوں کو ان کے حقوق نہ مل سکیں۔ آپ کو لگتا ہے کہ پی ٹی آئی کے کوئی پی ٹی آئی کی طرف سے کوئی سینیٹرز یا ارکان اسمبلی میں سے کوئی اس کو سرنڈر کر سکتا ہے اور ووٹ دے سکتا ہے؟ ہم نہیں سمجھتے کہ کسی کیونکہ جس طرح سے اب یہ کرے گا۔ جتنی کانفیڈنٹ نظر آ رہے ہیں، لگ تو ایسے رہا ہے کہ کل شاید یہ منظور ہو جائے۔ دیکھیں کانفیڈنٹ تو یہ اس وقت بھی تھے جب اجلاس بلایا 1 گھنٹے کے نوٹس پہ رات تک بھی، اور لا منسٹر کہتا ہے ہاں جی مجھے رات کو ابھی مسودہ مل گیا ہے، پھر وہ بلاول بھٹو کہتا ہے نہیں جی کچا مسودہ تھا، اب پکا مسودہ آ گیا ہے۔ بات یہ ہے کہ ان بدماشوں نے تو اس وقت بھی پوری کوشش کی تھی، لیکن ناکام و نامراد ٹھہرے تھے۔ انشاءاللہ اس دفعہ بھی ناکام ٹھہریں گے۔ میں نہیں سمجھتا کہ ان کے پاس کوئی مطلوبہ تعداد پوری ہے، یا یہ کوشش جو بھی کر رہے ہیں، جس طرح یہ ڈسپریٹ ہوئے ہیں، یہ انشاءاللہ ناکام ٹھہریں گے، یہ کچھ نہیں کر پائیں گے۔ آج 26ویں آئینی ترمیم کے معاملے پر پی ٹی آئی نے خصوصی پارلیمانی کمیٹی کے اجلاس میں شرکت سے بھی انکار کر دیا، تو اس انکار کی وجوہات کیا ہیں؟ کیوں پی ٹی آئی، پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نون اور جمعیت علماء اسلام کی طرح کوئی متبادل آئینی ترمیم کا مسودہ سامنے نہیں لاتی جس میں عدالتی اصلاحات کا ایجنڈا ہو؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ انلیجیٹمیٹ اسمبلی ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ مخصوص نشستوں کا بھی فیصلہ نہیں آیا، نیشنل اسمبلی انکمپلیٹ ہے، سر پہلے تو آپ بیٹھے ہیں نا ان کے ساتھ، اتنا بڑا آئینی مسودہ پیش کر سکتے ہیں۔ تیسری بات یہ ہے کہ ایک فیڈریٹنگ یونٹ ہے سینٹ کا، کے پی کا الیکشن ملتوی کیا ہوا ہے، ابھی ان کے الیکشن نہیں ہوئے، تو دونوں اسمبلیاں ایوان نامکمل ہے، تو یہ کیسے کر سکتے ہیں کہ یہ اس طرح کی ترامیم؟ اور چوتھی بات یہ ہے کہ ہمارے پاس اپنے آلٹرنیٹ چیزیں ہیں، لیکن ان چیزوں کو سکون سے ایمرجنسی میں نہیں، ان کو آپ نے ملک کی بہتری اور مفاد کے لیے کرنا ہے۔ 25 سے پہلے کرنا مجبوری اور ضروری ہے، یہ کیوں کہہ رہا ہے بلاول یا یہ کٹ پتلی لوگ؟ لیکن بلاول کو تو کوئی مسئلہ نہیں ہے نا 25 سے پہلے ہو یا 25 کے بعد ہو۔ دیکھیں 25 کے بعد بیٹھے، ہمارے پاس اس کا آلٹرنیٹ ہے، ہم بات چیت کر رہے ہیں، ہمارے پاس ساری چیزیں ہیں، لیکن اس سے پہلے اسمبلی کو تو مکمل ہونے دیں، اسمبلیاں تو اس میں آنے دیں نا۔
ابھی آپ کا سینٹ مکمل نہیں، نیشنل اسمبلی کا مکمل نہیں، اور پھر پارلیمانی کمیٹی میں تو ہم شرکت کر رہے ہیں. 17 تاریخ فکس تھی. ان بدماشوں نے پھر 16 تاریخ کیوں کر دی؟ جب راستے بند ہیں، آپ جا نہیں سکتے، کہیں سے آ نہیں سکتے، ہمارے لوگ اب اس شہر میں نہیں ہیں، تو آپ مجھے بتائیں کہ 16 تاریخ کو آپ کہاں سے آپ گزریں گے؟ آپ اسلام آباد کے آپ ذرا آ کے راستے دیکھ لیں. ہم ایک کونے سے دوسرے کونے تک نہیں جا سکتے. یہ ہمارے سچویشن ہے ملک کی، تو کیپٹل کی. بات یہ ہے کہ ان کو ایمرجنسی کیا ہے. یہ تو کہہ رہے تھے شنگھائی تعاون تنظیم جناب 6 تاریخ سے لے کر 16 تاریخ تک کوئی اس موضوع پہ کوئی بات بھی نہیں کرے گا، کسی موضوع پہ. تو یہ کیا کر رہے ہیں پچھلے ایک ہفتے سے؟ صبح شام پاگل ہوئے ہیں کہ جناب کسی طریقے سے یہ سو کارڈ آئینی ترمیم ہو جائے، تاکہ ان کا جو فراڈ ہے، ان کی بےایمانی ہے، اور وہ جو پروٹیکشن اور شیلٹر وہ دی تو ہوئی ہے آج غازی جتنی بھی صاحب نے، وہ سیکیورٹی ہے ختم اسلام ہونے آباد جا میں، وہ رہی ہے. ایس سی او اس سے کے پہلے اجلاس کی ہم وجہ سے ایسا کارنامہ کر جی لیں. جی ان کو یہ ہے نا کہ کوئی ایسا کارنامہ کر دیں کہ جس کے ذریعے ہم جو ہے اس میں اپنے آپ کو پروٹیکٹ کرا لیں. یہ تو 17 تاریخ فکس تھا آلریڈی، اور 17 تاریخ کی بجائے یہ 16 کو لے آئے. 16 کو تو آپ نے کہا شنگھائی تعاون تنظیم کی وجہ سے کوئی بندہ کوئی کسی موضوع پہ کسی اور ایجنڈے پہ بات ہی نہیں کر سکتا. تو اب ان کو کیا ایمرجنسی ہو گئی ہے؟ کون سی ایسی قیامت آ گئی ہے کہ آسمان گر پڑا ہے یا ان کو آگ لگی ہوئی سر، ہے، گزشتہ روز خدا کراچی نخواستہ میں جنگ چھڑ وکلا گئی کا ایک ہے بڑا کہ جناب آپ کنونشن نے. ہوا ہے جس میں آئینی ترمیم کی مخالفت کا اعلان بھی کیا گیا ہے. اگر آئینی ترمیم کے معاملے پر آپ کو کوئی لگتا ہے کہ کوئی وکلا تحریک چل سکتی ہے، اتنی ایفیکٹو ہو سکتی ہے، اور اگر چلتی ہے تو کیا پی ٹی آئی اس میں شامل ہوگی؟ دیکھیں وکلا تحریک چل پڑی ہے پچھلے ایک مہینے سے. 19 تاریخ سے شروع ہوئی تھی، 19 سپٹمبر سے لاہور سے، اور وہ چل پڑی ہے. پاکستان کے تمام بار ایسوسیشن، بار کونسل، بلکہ پورا کالا کوٹ اس سو کارڈ آئینی عدالتوں کے جس خلاف طرح کھڑا ہو ماضی گیا میں ہے. چلی تھی اب اس ان میں کسی کو انٹینسٹی کے ضرورت ساتھ نہیں ہی ہے. ہم دیکھیں گے یہ تحریک؟ شاید اس سے بھی زیادہ ہو. اس وقت تو ڈکٹیٹر پرویز مشرف نے صرف چند ججز کو ہٹایا تھا. اس وقت تو یہ پوری کورٹ کو لپیٹ رہے ہیں، یہ پورے نظام انصاف کو لپیٹ رہے ہیں، لوگوں کے بنیادی انسانی حقوق معطل کر رہے ہیں. یہ تو اس سے زیادہ ورسٹ ہے. اور میرا خیال ہے کہ آج ذمہ داری جو ہماری بار کی یا ہمارے وکلا کی ہے، وہ 2007 سے 2009 تک جتنی تھی اس سے ڈبل بڑھ چکی ہے. انشاءاللہ تعالیٰ پی ٹی آئی تو اپنے ایجنڈا پہ کھڑی ہے اور وہ اپنا کام کر رہی ہے، اور بالکل وکلا کی تحریک شروع ہوتی ہے تو ہم بھرپور اس کو سپورٹ کریں گے. ٹھیک ہے. اچھا، عمران خان کی صحت کے حوالے سے بھی شاہین شعیب شاہین صاحب بہت سارے شکوک و شبہات اٹھائے جا رہے ہیں. عمران خان صاحب کی سابقہ اہلیہ جمائمہ گولڈ سمتھ کی جانب سے بھی ایک ٹویٹ سامنے آئی ہے جس میں کہا گیا ہے کہ بانی پی ٹی آئی کو قید تنہائی میں رکھا گیا ہے، بیٹوں سے بات کرنے کی بھی اجازت نہیں دی جا رہی. کچھ باتیں عمران خان کی بہن کی جانب سے بھی ہمارے سامنے آئی ہیں. مگر پی ٹی آئی چیئرمین بیرسٹر گوہر بانی پی ٹی آئی کی صحت اور سرکاری ڈاکٹروں کی رپورٹ سے مطمئن ہے. کیا عمران خان کے طبی معائنے کو محض شنگھائی تعاون تنظیم کے موقع پر احتجاج سے بچنے کے لیے استعمال کیا گیا ہے؟ دیکھیں ان کی صحت بالکل خراب ہے، اور اس حوالے سے ہماری جو تشویش تھی اس میں اضافہ مزید ہو گیا ہے. اور گور صاحب نے لیکن آپ کے البتہ چیئرمین صاحب ہی وہ جو کہہ رہے ہیں، ڈاکٹر وہ تو کی کل رپورٹ اتنے آئی ہے اس سے مطمئن تھے، وہ تو کہہ رہے ہیں کہ بالکل ٹھیک ہے، رپورٹس ہمارے پاس آ جائیں گی. I mean, it was دیکھیں رپورٹ ان تک آ گئی ہوگی، مگر بات یہ ہے کہ یہ سرکاری رپورٹ ہے، اس کی تصدیق کون کرے گا؟ تصدیق تو ظاہر ہے ان کے ذاتی معالج کر سکتے تھے. نواز شریف کا ذاتی سر، معالج آپ جو کا تھا طے کیا ڈاکٹر ہوا تھا غلام حکومت 24 سے گھنٹے کہ وہی رہتا تھا. صرف ڈاکٹر کا چیک اپ یا پھر اپنا شوکت خانم کے ڈاکٹر کا چیک اپ؟ کیونکہ دیکھیں حکومت تو نہیں، کہتی ہے کہ شوکت ہمارا خانم ان کے سے یہ ڈاکٹر طے کا ہوا چیک تھا اپ کہ کے ہم لیے ڈاکٹر سے ان کا چیک اپ کرا دیں گے، وہ ہم نے کرا دیا ہے. نہیں، مجھے بتائیں کہ اگر ان کو کوئی تشویش نہیں ہے، یا ان کو کوئی بےمان یہ نہیں ہے، یا ان کی کوئی ڈس آنیسٹی نہیں ہے، یا ان کی بدنیتی نہیں ہے، تو ان کے ذاتی معاملے سے چیک کرانے میں حرج کیا ہے؟ جب آپ سچے ہیں تو ٹھیک ہے، کرنے دیں، ہماری تشویش دور ہو جائے گی. لیکن ان بدماشوں نے پھر 2 تاریخ سے یا 3 تاریخ سے داخلہ کیوں بند کر رکھا ہے؟ ملاقاتیں کیوں بند کر دی ہیں؟ اور جس انداز سے یہ بہیو کر رہے ہیں، تو اس سر، طرح آپ کی کو کیا حرکتیں تو لگتا ہم ہے نے کیا زندگی میں کبھی مقصد نہیں ہوگا؟ دیکھی. کیوں یہ تو سارے میں یہ رابطے منقطع کیے ہوئے ہیں عمران خان صاحب کے ساتھ؟ دیکھیں بالکل انہوں نے منقطع کر دی ہیں، بلکہ ہمارا وہ جو فوکل پرسن انذار پنجوتا نے کنٹمپٹ پٹیشن فائل کی، تو اس طریقے سے جو ان کی حرکتیں ہیں، اور جو ایون ڈاکٹرز کی پیمس کی ڈاکٹر کی رپورٹ آئی ہے، وہ بھی ان کے پیٹ کے درد کو فیل کرا رہی ہے. تو اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ پرانی ہے. لیکن نا خدا نہ خواستہ کوئی بھی ایسا ایشو ہے تو اس کی پراپر انویسٹیگیشن، پراپر رپورٹ، پراپر ان کا ذاتی معالج ہی وہ بتا سکتا ہے. تو یہ ان کی بہنوں سے ملاقات نہیں ہو سکتی، وکیلوں سے ملاقات نہیں ہو سکتی، کسی لیڈرشپ سے ملاقات نہیں ہو سکتی.
किसी उनके ज़ाती मालिक से मुलाकात नहीं हो सकती, तो इसी के अंदर तो शुकुक व शुबहात हैं। सर आपका प्रोटेस्ट भी मौखर हो गया और उधर से डॉक्टर से मुलाकात भी नहीं हुई जिससे आप चाहते थे कि इमरान खान साहब का अपना जो ज़ाती डॉक्टर है उनसे मुलाकात हो। फिर दूसरी तरफ अगर पार्टी की बात की जाए तो वहाँ पे भी ये सुनने में आ रहा है कि दो राय है, कुछ लोग कहते हैं कि एहतजाज होना चाहिए, कुछ लोग कहते हैं एहतजाज नहीं होना चाहिए। इस तरह से तो ये जो खबरें हैं, इस तरह से तो आपका जो वर्कर है, आपका जो फॉलोअर है, वो भी कंफ्यूज ही होगा कि आखिर पीटीआई चाहती क्या है। ऐसी कोई बात नहीं है। देखें, जब कोई महफिल, मजलिस, मीटिंग हुआ करती है, उस पर डिफरेंट लाजमी जुज्व है, तो डिफरेंस ऑफ ओपिनियन पार्टी के अंदर होता है, लेकिन जब इज्तिमाई तौर पर फैसला हो जाता है, तो जो फैसला मेजॉरिटी व्यू से हो जाता है, तो सब उसके फिर पाबंद हो जाते हैं। इंशाअल्लाह ताला पार्टी हमारी यूनाइटेड है, उसमें कोई डिवीजन नहीं है और किसी की जरूरत नहीं है। लीडर हमारा इमरान खान है, जो इमरान खान के साथ दगा करेगा वो खुद ब खुद फारिग हो जाएगा। और दूसरी बात, इमरान खान के अलावा बाकी सब, हमारा वर्कर भी लीडर है और हमारा लीडर वर्कर है, सब एक हैं। इंशाअल्लाह ताला हम अपने एजेंडे पे कामयाब होंगे। इंशाअल्लाह ताला इमरान खान को रिहाई भी दिलाएंगे। इन कठपुतलियों का जो ख्वाब है सो कार्ड आईनी अदालत बनाने का, उसमें भी ये नाकाम और नामुराद ठहरेंगे। और इंशाअल्लाह 25 के बाद एक जिसको कहते सर हैं ना, एससीओ सुख की कॉन्फ्रेंस सांस तो आज आएगी, खत्म हो गई है, लोगों तो को कम से पीटीआई कम सड़कों ये पर इस तरफ एहतजाज की से कॉल सड़कों दोबारा पर कब देगी? प्रोटेस्ट है, वो चले जाएंगे। इंशाल्लाह हमारी मीटिंग चल रही है, वो हो सकता है कि कल से हो जाए, हो सकता है परसों से दोबारा शुरू हो जाए। आज मरीम नवाज ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें मुबैना रेप वाक़े पर तुलबा के एहतजाज और फेक न्यूज़ पर बात करते हुए पीटीआई को तनकीद का निशाना बनाया है। क्या इस मुबैना वाक़े पर पीटीआई ने झूठी खबरें फैलाने की कोशिश की है? क्योंकि वो तो कह रही है कि ये कोई ज़्यादती का शिकार नहीं थी, बल्कि वो लड़की घटिया साजिश का शिकार हुई है और वो पीटीआई के सोशल मीडिया विंग को इसका जिम्मेदार ठहराती है। इन बेईमानों को, इन कठपुतलियों को ये शर्म नहीं आती, मासूम बच्चों का इधर रहे हैं और उधर उनके ऊपर तशद्दुद कर रहे हैं, उनके ऊपर गोलियां मार रहे हैं, उनको बदमाश पुलिस के जरिए उनको उठा रहे हैं, उनको जेलों में डाल रहे हैं और उनके ऊपर जिस तरह का तशद्दुद हो रहा है, गन्नों से बट मार रहे हैं उनको। और ये बदतरीन किस्म की फसाइयत और यजीद है। इंशाअल्लाह ताला इनका जल्द एहतसाब भी होगा और ये हसीना वाजिद की तरह भागने में भी कामयाब सर उन्होंने तो आज सारा इल्जाम पीटीआई के सोशल मीडिया विंग पे लगा दिया है। उन्होंने कहा है कि ये पीटीआई का सोशल मीडिया विंग है जो ये सारी डिसइंफॉर्मेशन फैला रहा है। महदूद हो जाए। वो तो कह रही है कि ये कोई ऐसा, मैंने कहा ना, ये बदमाश हैं। मुझे बताएं, सारा स्टूडेंट्स, पूरे पंजाब के स्टूडेंट्स उठ खड़े हुए हैं। इन बदमाशों को इतनी शर्म व हया नहीं है। ये अपनी बेटियों वाले हैं, इनको शर्म व हया नहीं है, बजाय इस बात के कि इसकी प्रॉपर तहकीकात कराएं। ये शर्मिंदा हूं और अपनी शर्मिंदगी को मिटाने के लिए अपने आप को पेश करें कि जी हमसे गलतियां हो गई हैं। ये अपना अपना गंद उठा करके ये सोशल मीडिया पर डाल रही है। इनको शर्म नहीं आती कि हर कॉलेज के स्टूडेंट्स, बच्चे बाहर निकले हैं, उनको अपनी जिंदगियां खतरे में पड़ रही हैं, उनके ऊपर ये तशद्दुद कर रहे हैं। और मतलब है कि आप, इसका मतलब है, मान लो कि फिर पूरा पाकिस्तान तुम लोगों के खिलाफ है, तो तुम फिर इधर कठपुतलियों की तरह, डाकू की तरह बैठे क्यों हो? फिर आप साइड पे हो। जो असली हकीकी हुक्मरान हैं, जो जीते हुए लोग हैं, वो आए, इन मसाइल का हल करेंगे वो। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के चांसलर का इंतखाब लड़ने वाले उम्मीदवारों की फहरिस्त में इमरान खान का नाम अब शामिल नहीं है। आप इस खबर को कैसे एनालाइज करते हैं? देखिए, मैं अभी इस खबर का मेरे तक कंफर्म सोर्स नहीं पता चला। मुझे अभी सोशल मीडिया सर वो लिस्ट जारी हो गई भी है वहां पे, लेकिन अगर कोई ऐसा है तो ये बड़ी ज्यादती है। नहीं होना चाहिए था। इलेक्शन के प्रोसेस में उनका नाम होना चाहिए था और अगर वो होता तो 100% कामयाब होते, तो ये बहुत बड़े ऑनर की बात होती पाकिस्तान के लिए। और इन कठपुतलियों, इन बेशर्मों ने जितना उनके खिलाफ करने की कोशिश की, मैं ये समझता हूं कि इनको शर्म आनी चाहिए कि आप पाकिस्तान के एक इतने बड़े लीडर को, जो एक इतना बड़ा एजाज होने जा रहा था, ये पाकिस्तान के दुश्मन है, ये पाकिस्तान के खिलाफ इनकी साजिश है। ठीक सर, ये बताइए कि आईनी तरमीम को रोकने के लिए पार्लियामेंट के अंदर पीटीआई ने क्या हिकमत अमली तैयार की है? वो इंशाल्लाह आपको जल्द नजर आ जाएगी। बहुत शुक्रिया। पीटीआई के सीनियर रहनुमा शोएब शाहीन साहब हमारे साथ मौजूद थे। नाजरीन, वक्त है छोटी सी ब्रेक का, देखते रहिए सुनो राउंड अप। सुनो राउंड अप में एक बार फिर खुशामदीद। नाजरीन, आज शंघाई ताउन तंजीम का 23वां सरबराही इजलास जिना कन्वेंशन सेंटर इस्लामाबाद में
में हुआ। इजलास की सदारत वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने की। इस तारीखी इजलास में चीन, रूस, ताजिकिस्तान, किर्गिस्तान, काज़ाकिस्तान, बेलारूस, उज़्बेकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म समेत भारत के वज़ीर ख़ारजा और ईरान के वज़ीर सनत ने शिरकत की। इजलास के दौरान गुफ्तगू करते हुए वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि शंघाई ताउन तंजीम इजलास का इनेकाद हमारे लिए एजाज़ है। एससीओ ममालिक दुनिया की आबादी का 40% है। पायदार तरक्की के लिए इलाकाई ताउन और रवाबत का फरोग जरूरी है। माशी तरक्की, इस्तेहकाम और खुशहाली के लिए मिलकर आगे बढ़ना होगा। वज़ीर-ए-आज़म ने यह भी कहा कि आलमी बरादरी अफगानिस्तान में इंसानी बुनियादों पर इमदाद पर तवज्जो दे। अफगान सरजमीन का दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल रोकना होगा। पाकिस्तान पुरअमन, मुस्तहकम और खुशहाल अफगानिस्तान का ख्वाह है। सीपैक जैसे मंसूबों को सियासी तंग नजरी से नहीं देखना चाहिए। एससीओ इजलास के दौरान भारतीय वज़ीर ख़ारजा जयशंकर ने कहा कि पाकिस्तान को शंघाई ताउन तंजीम की सदारत संभालने पर मुबारकबाद पेश करता हूँ। भारत ने इस सदारत को कामयाब बनाने के लिए अपनी मुकम्मल हमायत फराहम की है। तरक्की और इस्तेहकाम का दारोमदार अमन पर है। अमन का मतलब दहशतगर्दी, इंतहा पसंदी और अलहदगी पसंदी के खिलाफ सख्त रवैया इख्तियार करना है। सरहद पार दहशतगर्दी, इंतहा पसंदी, अलहदगी पसंदी जैसी सरगर्मियां जारी रहेंगी तो तजारत, अवामी सतह पर राब्ते का फरोग मुश्किल हो जाएगा। सोचना चाहिए, हालात मुख्तलिफ हों तो हम कितने बड़े फायदे हासिल कर सकते हैं। भारतीय वज़ीर ख़ारजा के मुताबिक हमें ईमानदाराना गुफ्तगू की ज़रूरत है। एतमाद की कमी, दोस्ती और अच्छे हमसायों के असूलों में कोई कमी है तो खुद एहतसाबी करनी चाहिए। ये सिर्फ हमारे अपने फायदे के लिए नहीं। आज इस्लामाबाद में हमारे एजेंडे से हमें इन इम्कानात की एक झलक मिलती है। सनती ताउन से मुसाबकत में इजाफा हो सकता है और रोजगार के मौके बढ़ सकते हैं। शंघाई ताउन तंजीम की सरबराही कॉन्फ्रेंस के मुश्तरका एलामिया के मुताबिक आवाम को सियासी, समाजी और माशी तरक्की के रास्ते का आज़ादाना और जमहूरी तौर पर इंतखाब का हक हासिल है। रियासतों की खुद मुख्तारी, आज़ादी और इलाकाई सालमियत का बाहमी एहतराम पायदार तरक्की की बुनियाद है। ताकत के इस्तेमाल की धमकी ना देने के असूल आलमी ताल्लुकात की पायदार तरक्की के लिए बुनियाद है। मुश्तरका एलामिया के मुताबिक मुमालिक के दरमियान आलमी इत्तेहाद बराए मुनसफाना अमन, हमांगी और तरक्की के लिए यूएन जनरल असेंबली से करारदाद मंजूरी की तजवीज को फरोग देंगे। इलामी के मुताबिक एससीओ सेक्रेटरीट की रिपोर्ट और 2025 के बजट की मंजूरी भी दी गई और बताया गया एससीओ और किन ममालिक के सरबरान हुकूमत का अगला इजलास 2025 में रूस में होगा। मुश्तरका इलामिया के मुताबिक सियासत, सलामती, तजारत, मईशत, मालियात और सरमायाकारी के शोबे में ताउन को मज़ीद फरोग देंगे। बैनुल-अक़वामी तजारत में रुकावटें, सरमायाकारी के बहों में कमी गैर यकीनी सूरत हाल के बाइस बन रही है। सप्लाई चेन्स का खलल आलमी मालियाती मंडियों में गैर यकीनी की सूरत हाल का बाइस बन रहा है। तहफ़्फ़ुज़ाती तजारती इक़दामात का मुकाबला करने की मुश्तरका कोशिशें जारी रखी जाएं। इलामिया के मुताबिक इजलास में बेलारूस, ईरान, काज़ाकिस्तान, किर्गिस्तान, पाकिस्तान का चीन के वन बेल्ट वन रोड इक़दाम की हमायत का इयादा किया गया है। अब सवाल यह है कि शंघाई ताउन तंजीम के सरबराही इजलास के खित्ते की सियासत पर क्या असर होंगे। सवाल यह है कि क्या पाक भारत ताल्लुकात में बेहतरी आ सकती है। सवाल तो यह भी अहम है कि एससीओ इजलास से सफारती महाज पर पाकिस्तान को कितना फायदा हुआ है। इस सब पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया साबिक सफारतकार बैनुल-अक़वामी अमूर के माहिर डॉक्टर जमील अहमद खान। सर, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। सर, आज वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की सदारत में शंघाई ताउन तंजीम के काउंसिल ऑफ हेड्स ऑफ गवर्नमेंट का 23वां इजलास हुआ। आपके नजदीक एससीओ के इस इजलास की पाकिस्तान के लिए क्या अहमियत है? आज के इजलास के खित्ते की सियासत पर क्या असरात मुरत्तब होंगे? आपको क्या लगता है कितना खुश आइंद है ये इजलास इस खित्ते के लिए? जी हाँ, इसके दो जावियों पर आप मेरा ख्याल है कि सवाल किया है आपने। पहला खित्ते के हवाले से, दूसरा पाकिस्तान। पाकिस्तान का यकीनन इस मामले में इमेज काफ़ी बेहतर हुआ है और इमेज इस लिहाज से बेहतर हुआ है कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो पाकिस्तान के मुखालिफ मुल्कों ने, ख़ासतौर पर पड़ोसी मुल्क ने जो प्रोपेगेंडा कर रखा था कि पाकिस्तान आइसोलेशन का शिकार हो गया है, पाकिस्तान में हर तरफ बस सिक्योरिटी के मसाइल हैं, लिहाजा उसकी वजह से हमें पिछले अय्याम में नुकसान ये हुआ कि जो बड़े बड़े मुल्क हैं उन्होंने सिक्योरिटी एडवाइजरी में अपने शहरियों को कॉशन कर दिया और उनके शहरी नाप करते थे पाकिस्तान आने में। अब इतना बड़ा मेगा इवेंट को 27 साल के बाद हुआ, लेकिन पाकिस्तान ने वो तमाम प्रोपेगेंडा जो कि ख़ास तौर पर इंडिया ने तकरीबन 500-700 अपने इन्फो लैब बनाकर करना शुरू किया था और उसके अलावा तो उसका कम अज़ कम असर काफ़ी मध्यम या ख़त्म हो जाएगा। इस बशर्त ये कि हम इस पे जितने भी इसके समरात हमें इस वक्त नज़र आ रहे हैं उसको हम फॉलो अप कर सकें और उससे मुस्तफ़ीद होने के लिए तमाम हमारी मिनिस्ट्रीज, तमाम हमारे डिपार्टमेंट जो आज
इस ज्वाइंट स्टेटमेंट में फैसले हुए हैं, या इससे हटकर आपने पाकिस्तान का पूछा, तो इससे हटकर पाकिस्तान ने बायलैटरल जितनी भी मुलाकातें की हैं, दरअसल जो भी मेजबान मुल्क होता है उसे मल्टीलैटरल मफाद तो देर में मिलते हैं, जो बायलैटरल मफाद उसके होते हैं, यानी कि जो साइड लाइन पर मीटिंग होती है उन सरबराहान से, उसके मफाद जल्दी मिल जाते हैं, उससे इस्तिफादा जल्दी हासिल कर सकता है, अगरचे उनके मुताल्लिका डिपार्टमेंट उस मुल्क के मुताल्लिका डिपार्टमेंट से राब्ते में रह के और उसको फॉलो कर सके। तो आपने देखा कि रशिया के जो नायब वजीर आजम आए, अपने साथ 76 अफराद को लेके आए। चाइना का एक बहुत बड़ा डेलीगेशन था, बाकी तमाम वज़राए आज़म और बाकी रिप्रेजेंटेशन जो हुई है वो तमाम अपने अच्छे डेलीगेशन के साथ आए हैं। 300 के करीब मीडिया पर्सन इधर यहाँ थे। कैमरे की आंखों ने पूरी दुनिया को दिखलाया कि किस तरह इंतजाम, किस तरह अरेंजमेंट्स, किस तरह इसकी पूरी मैनेजमेंट की गई। तो ये एक अच्छे ऑप्टिक्स के हैं पूरी दुनिया में, और उस अच्छे ऑप्टिक्स का फायदा क्या हुआ कि हमारे इमेज बिल्डिंग का मतलब ये हुआ कि हमारी पब्लिक डिप्लोमेसी में इजाफा हुआ, और जब भी पब्लिक डिप्लोमेसी के तहत आपका इमेज बढ़ता है तो आपकी कंट्री का वकार बढ़ता है, और जब आपका कंट्री के वकार बढ़ता है तो आपके पासपोर्ट की इज्जत बढ़ती है, और जब आपके पासपोर्ट की और कंट्री का वकार जब बढ़ता है तो फिर आपसे लोग ट्रेड में भी इंटरेस्टेड होते हैं। बिल्कुल सही, आपका कहना है कि इस कॉन्फ्रेंस के निकात ने पाकिस्तान की सफारती तन्हाई के तासुर को खत्म किया, जो कि बड़ा खुश आइंद है, इसमें कोई शक नहीं है। सर, एससीओ कॉन्फ्रेंस के मुश्तरका एलामिया में रियासतों की खुद मुख्तारी, आज़ादी और इलाकाई सालमियत का बाहमी एहतराम, पायदार तरक्की की बुनियाद की बात भी की गई है। तो आप कॉन्फ्रेंस के एलामिया को कैसे देखते हैं? जी, कॉन्फ्रेंस के एलामिये में काफ़ी मेहनत के साथ और पूरे सेक्रेटेरिएट इस पे काम करता है काफ़ी अरसे से। इसके दो जाविये हैं। पहला जाविया ये है कि जो चार्टर में, यानी एससीओ के चार्टर में जो नुकात दिए हुए हैं, जो आर्टिकल्स दिए हुए हैं, उसका अहाता किया गया है इस तमाम के तमाम में, जिसमें माइक्रो, इसमें स्मॉल एंड मीडियम साइज एंटरप्राइजेस की भी बात की है, यानी कि ट्रेड और कॉमर्स के उस ज़ुमरे में आ जाता है जो आर्टिकल ने कहा हुआ है। एनर्जी कोऑपरेशन और कोलैबोरेशन, और जो अंटिल 2030 तक जो एक एम है और जो अनाउंस शुदा है और जो आस्ताना में डिसाइड हुआ था जुलाई 4 को 2024 को, तो इस किस्म के बहुत सारे और इन्वेस्टमेंट के हिसाब से एक एसोसिएशन जो प्राइम मिनिस्टर ने भी अपनी तकरीर का जिक्र किया, इन्वेस्टमेंट के लिहाज से इसमें ज्वाइंट एलामिया में दिया गया है कि एक इन्वेस्टर्स एसोसिएशन बनाई जाए। इसी तरीके से ट्रेड को फैसिलिटेट करने के लिए बिजनेस के प्लेटफॉर्म पर, एफसीसीआई के प्लेटफॉर्म पर एक हम आहंगी दूसरे मुल्कों से होना चाहिए। सबसे कलीदी बात ये कि इस ज्वाइंट स्टेटमेंट में जो इंटर बैंक एसोसिएशन, यानी कि जो बैंक के कायम करने का किया गया है, इजरा किया गया है, जो अल्टरनेट फंडिंग का इजरा किया गया है, और जो फाइनेंशियल सिस्टम का, ये इसका मतलब ये हुआ कि ज़ाहिर है अमेरिका या वेस्ट इससे खुश तो नहीं होगा, लेकिन ये पहले से करेंसी स्वाप की बात हो रही है, बॉर्डरिंग की बात हो रही है, हमारा पहले से एमओयू साइन है रशिया के साथ, कुछ और मुल्कों के साथ। तो उस लिहाज से अगर देखा जाए तो इसने अहाता किया है चार्टर में जितने भी मुश्तमिल हैं चार्टर पे निकात, और जिस पर पहले से भी काम हो रहा है, जैसे कि मैंने कुछ तो गिनवा दिए, उसमें कनेक्टिविटी की बात है। अच्छा, प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने एक और भी बहुत इंपॉर्टेंट बात की है अपनी तकरीर के दौरान। उन्होंने अफगान सरजमीन का दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल रोकने का बड़ा इंपॉर्टेंट नुक्ता उठाया है। जी हाँ, ये वही नुक्ता है जो कि मुवासलत रखता है सिक्योरिटी काउंसिल की रेजोल्यूशन से भी, जो कि 2021 सितंबर में पास हुआ था, और फिर 2022 में, और अभी 3-4 सिक्योरिटी रेजोल्यूशन पास हो चुकी हैं, जिसको कि देखा जाए अगर तो दोहा का जो एग्रीमेंट था वहां से, और प्राइम मिनिस्टर ने बात क्या की है, सबसे बड़ी बात यह है कि वो बड़े एक टॉप डिप्लोमेटिक अंदाज में बात की है, और करना भी चाहिए कि अफगानिस्तान अगर वो मुस्तहकम नहीं होगा तो जो कि हमारी ज़रूरत है, अगर हम, इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम ट्रेड, कॉमर्स और तरक्की करना चाहते हैं इस खिते में, तो अफगानिस्तान का इस्तेहकाम ज़रूरी है। और फिर फ़ौरन उन्होंने कहा कि अफगानिस्तान को हमें मदद यानी असिस्ट करना चाहिए, ह्यूमैनिटेरियन वहाँ क्राइसिस है, ह्यूमैनिटेरियन वहाँ ज़रूरत है।
اور اس کے بعد انہوں نے ذکر کیا جس کا میں آپ سے ابھی اشارہ کر رہا تھا سیکیورٹی کاؤنسل کی ریزولوشنز کے حوالے سے، تو انہوں نے نہیں کہا، لیکن اسٹرینتھ ادھر سے ہی ملتی ہے کہ افغانستان کے سوائل، افغانستان کی زمین کو دہشت گردی کے لیے استعمال نہیں ہونا چاہیے۔ پرائم منسٹر نے وہی بات کی ہے جو کوئی یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کاؤنسل کی مانیٹرنگ ٹیم نے بات کی تھی، جو رپورٹ میں شامل ہے، اور یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کاؤنسل میں یہ رپورٹ پیش ہو چکی ہے، اسی کا اعادہ پاکستان نے کیا ہے، اور اسی حد تک اپنے آپ کو ریسٹرکٹ کیا پرائم منسٹر نے، اور یہی کہا پرائم منسٹر نے کہ اس کو ہمیں ترقی کے لیے بہت ضروری ہے، اور کسی لحاظ سے کوئی بائی لیٹرل جو ہم کبھی کبھی ایکسچینج کر لیتے ہیں تلخ جملے، ایسی کوئی بات نہیں، کیونکہ یہ پلیٹ فارم ایس سی او کا جو ہے وہ پلیٹ فارم بائی لیٹرل کانفلکٹ کا ذکر کرنے کا ہے ہی نہیں، تو لہٰذا یہ ملٹی لیٹرل جو انٹرسٹ تھا اسی لحاظ سے پرائم منسٹر نے اس کی بات کی، کیونکہ ہم اس کا شکار ہیں ڈائریکٹ اس معاملے کا، تو اس لحاظ سے۔ لیکن اور اس سے جو اہم باتیں کی ہیں وہ کرنسی کے بارے میں، یعنی جو کرنسی سواب کے بارے میں، آلٹرنیٹ فنڈنگ کا جس کا میں ذکر کر رہا تھا، پاورٹی ایلیویشن کا میں ذکر کر رہا تھا، ووکیشنل ٹریننگ کا میں پرائم منسٹر نے ذکر کیا ہے، اور اس کے بعد جو انٹیگریشن کی اور سائنٹیفک ریسرچ کی اور ٹیکنالوجی۔ وقت ہوئی چھوٹی سی بریک کا، دیکھتے رہیے سنو راؤنڈ اپ۔ ویلکم بیک ٹو سنو راؤنڈ اپ۔ آگے تھوڑا بڑھتے ہیں، بھارتی وزیر خارجہ کے ایس سی او اجلاس میں شرکت کے لیے پاکستان آنے کے اقدام کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ جس طریقے سے ان کا استقبال کیا گیا، آج کے ظہرانے میں بھی وزیر خارجہ اسحاق ڈار اور ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، خوشگوار ماحول میں گفتگو ہو رہی تھی، اور پھر دوسرا بھارتی وزیر خارجہ نے اپنی گفتگو کے دوران یہ بھی کہا کہ امن کا مطلب دہشت گردی اور انتہا پسندی کے خلاف سخت رویہ اختیار کرنا ہے۔ تو آپ بھارتی وزیر خارجہ کی اس گفتگو کا تجزیہ کیسے کریں گے، اور پھر ان کا آنا، یہ سارا آپ اس کو کیسے انالائز کریں گے؟ ان کا آنا ایک اچھا شگون ہے، لیکن اس کی ریسیپروسٹی بھی ہے۔ ہم بھی گئے تھے، جب فارن منسٹر ہمارا بلاول بھٹو تھے تو وہ بھی گئے تھے وہاں، اور وہ 11 سال کے بعد انڈیا میں گئے تھے، اور جے شنکر سشما سوراج کے بعد پہلی دفعہ 10 سال تقریباً ہونے کو آئے ہیں، پہلی دفعہ آئے ہیں، تو یہ ایک اچھا شگون ہے، کیونکہ اس میں کچھ وسوسے تھے کہ شاید نہ آئے، اور اگر نہ آنے سے زیادہ اچھا ہوتا اگر پرائم منسٹر صاحب خود آ جاتے۔ جی، پرائم منسٹر تو پہلے بھی، کیونکہ وہ ایس سی او کے معاملے میں انڈیا 2 کشتیوں میں سوار ہے، اور جب پہلے بھی جو ہیڈ آف گورنمنٹس کی میٹنگ ہوئی ہے اس میں مودی کو جانا تھا، وہ نہیں گیا ہے، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ اس کو ڈاؤن گریڈ کر کے وزیر خارجہ لیول پر اس کو رکھا جائے، تو وہ اپنی روایت کو برقرار رکھتے ہوئے کر رہے ہیں، اور وہ دونوں طرف سے فائدے لے رہے ہیں، اور وہ سارے ملک کا اپنا حق ہے کہ جہاں سے اس کو مفاد ملتا ہے وہ اپنے مفاد کا تحفظ کرے، لیکن اسٹریٹجک لحاظ سے اگر کسی چیز میں ہم آہنگی نہیں ہوگی ایس سی او کے چارٹر سے، تو پھر ظاہر ہے انڈیا اس میں آئسولیٹ ہو جائے گا ایس سی او کے حوالے سے۔ اور ویسے بھی انڈیا کے جو آج کل کینیڈا میں جو سلسلہ کیا انہوں نے، اور کینیڈین گورنمنٹ نے ان کے ساتھ کیا، یا امریکن گورنمنٹ جو ان کے ساتھ کر رہی ہے کراس بارڈر اور ٹرانس نیشنل ٹیررزم کے حوالے سے، جہاں پربیت سنگھ کو سر اوور آل آپ کو کیا لگتا ہے تعلقات پہ کوئی بہتری آئے گی؟ کوئی برف پگھلی ہے، کوئی بیک ڈور ڈپلومیسی کا آغاز ہوا ہو، وہاں سے کوئی تازہ ہوا آئی ہو؟ ہمارے تعلقات انڈیا کے ساتھ ہیں، ان تعلقات کی برف پگھلنے کے لیے ایک تسلسل چاہیے۔ اگر ہمارا سی بی ایم یعنی کانفیڈنس بلڈنگ میجر کا اگر سلسلہ جاری رہتا تو ابھی تک برف پگھل جاتی تھی، ایک اچھے انظام کی، اور پاکستان چینی وزیر اعظم کا دورہ بھی، چینی وزیر اعظم کے دورے کی بھی بات کریں گے، وہ پاکستان کے لیے کتنا اہم آپ دیکھ رہے ہیں، بالخصوص سی پیک کا مستقبل آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ بہت سارے ایم او یوز بھی سائن ہوئے ہیں، گوادر ایئرپورٹ کا بھی افتتاح کیا گیا ہے۔ 2 لحاظ سے ہمارے وطن عزیز کے لوگوں کو اس بات کو میں سمجھتا ہوں جاننا چاہیں گے، اور جانتے ہیں کہ ہر ملک اپنے اپنے مفاد میں کام کرتا ہے۔ چائنا ہمارا یقیناً بہت پیارا اور بہت اچھا اور بہت گہرا دوست ہے، پہاڑوں سے اونچا اور سمندر سے گہرا، شہد سے میٹھا، اسٹیل سے مضبوط، وہ سب ٹھیک ہے، اور ہم اس کی قدردانی کرتے ہیں، اور ہم نے ہمیشہ اسی لحاظ سے اپنا بھی رویہ رکھا ہے۔ آج کی اس کانفرنس کو مغربی دنیا کیسے دیکھے گی، اگر آپ اس کو شارٹ لائنز میں سم اپ کر دیں؟ یہ ہمیشہ تشویش کے لحاظ سے دیکھتی ہے ایس سی او کو آلٹرنیٹ
ایک بلاک کے طور پر دیکھتی ہے. SCO کو ویسٹرن ورلڈ یعنی امریکہ اور اس کے الائز وہ دیکھتے ہیں کہ ایشیا میں ان کا اثر رسوخ کم ہونا شروع ہو گیا ہے اور مزید کہیں کم نہ ہو جائے. تو لہٰذا یہ ایک اسٹرگل دونوں سائڈ سے جاری ہے اور اسی وجہ سے امریکہ کی ایک جو خارجہ پالیسی کا ایک کلیدی نقطہ ہے اور وہ ہے کنٹینمنٹ آف چائنا کا. بہت شکریہ. سابق بھارت کا بین الاقوامی امور کے ماہر ڈاکٹر جبیل احمد خان ہمارے ساتھ موجود تھے. ناظرین آج کے پروگرام میں بس اتنا ہی. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.